बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। अगर आपको इंग्लिश आती है लेकिन आप बोल नहीं सकते, या फिर आपको इंग्लिश आती ही नहीं लेकिन आपको इंग्लिश बोलने का शौक़ है, दोनों सूरतों में ये वीडियो आपके लिए है। ये सिर्फ 10 जुमले हैं जिन्हें आप कई मौके पर बोल सकते हैं, पूरा दिन बोल सकते हैं। कोई ग्रामर सीखने की ज़रूरत नहीं है, कोई स्पेलिंग याद करने का प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि आपको इस वीडियो में दिए गए इंग्लिश के सेंटेंसेस को याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। बस आपने इतना करना है कि इस वीडियो को गौर से देखिए, पूरा देखिए। वीडियो देखते देखते ही आपको ये सेंटेंसेस याद हो जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए, ताकि आने वाली तमाम अच्छी अच्छी वीडियोस बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। यू आर रॉन्ग, तुम गलत हो। ये सेंटेंस हम तब बोलते हैं जब हमारे सामने कोई गलत बात कर रहा हो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, और हम दिल में सोचें कि ये तो बिल्कुल ही गलत बात कर रहा है, तब हम उसे ये कहेंगे यू आर रॉन्ग, तुम गलत हो। जैसे मिसाल के तौर पर कोई कहे पाकिस्तान का कैपिटल कराची है, तो हम फ़ौरन उसे कहेंगे यू आर रॉन्ग, तुम गलत हो। अच्छा, फर्स्ट सेंटेंस के अंदर ही इस हवाले से एक दो और सेंटेंसेस देख लीजिए, क्योंकि सबका मतलब एक ही है। अगर कोई हमारे सामने गलत बात करता है और हमने उसे ये कहना है तुम गलती पर हो, तो हम इंग्लिश में कहेंगे यू आर मिस्टेकन, यू आर मिस्टेकन, यू आर मिस्टेकन। इसी तरह किसी की गलती की निशानदही इस तरीके से भी की जा सकती है कि हम ये कहें ये ठीक नहीं है, दैट्स नॉट राइट, दैट्स नॉट राइट, दैट्स नॉट राइट। व्हाट्स रॉन्ग विद यू, तुम्हें क्या हो गया है, तुम्हें क्या मसला है। ये सेंटेंस हम तब बोलते हैं जब हमारे सामने कोई बंदा ऐसा काम कर रहा हो जो गलत हो या अजीब हो, और हमें समझ ना आए कि इस बंदे को हो क्या गया है, तो हम उसे कहते हैं व्हाट्स रॉन्ग विद यू, तुम्हारे साथ मसला क्या है, तुम्हें क्या हो गया है। जैसे कोई बंदा एक ही गलती अगर बार बार कर रहा है, तो हम उसे ये कह सकते हैं व्हाट्स रॉन्ग विद यू। या कोई हमारे सामने बिला वजह गुस्सा किए जा रहा है, तो फिर भी हम उसे ये कह सकते हैं व्हाट्स रॉन्ग विद यू, तुम्हें क्या हो गया है, व्हाट्स रॉन्ग विद यू, व्हाट्स रॉन्ग विद यू। डोंट डू इट अगेन, दोबारा ऐसा मत करना। ये एक बहुत ही शॉर्ट, पावरफुल और डेली लाइफ में सुपर कॉमन सेंटेंस है। ये सेंटेंस हम तब बोलते हैं जब हमारे सामने कोई गलती करे और हमारा रिपीट वाला पेशेंस ख़त्म हो चुका हो, तब हम कहते हैं डोंट डू इट अगेन। जैसे कोई हमारे सामने बार बार लेट आए, तो हम उसे कहेंगे डोंट डू इट अगेन। या एक बात को कोई बार बार इग्नोर करे, फिर भी हम उसे कहेंगे डोंट डू इट अगेन। बात करते वक्त हमारा लहजा, हमारी बात करने की जो टोन होती है, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर हम इस बात को सॉफ्टली कहते हैं डोंट डू इट अगेन, तो ये एक वार्निंग होती है। लेकिन अगर हम इसी बात को गुस्से से कहें डोंट डू इट अगेन, तो ये बात लास्ट वार्निंग बन जाती है। हम अक्सर अपनी गुफ्तगू में इस तरह के जुमले ज़रूर बोलते हैं, मेरी बात याद रखना, मेरी बात नोट कर लो, लिख लो मेरी बात। ये सेंटेंसेस हम तब बोलते हैं जब हम अपनी गुफ्तगू में अपनी बात पर ज़ोर देना चाहते हैं। इंग्लिश में इसके लिए जुमला है मार्क माई वर्ड्स, मार्क माई वर्ड्स। ये जुमला हम तब बोलते हैं जब हम किसी को वार्न करना चाह रहे होते हैं, या जब सामने वाला हमारी बात को सीरियस नहीं ले रहा होता और हम उसे ये कहना चाहते हैं अभी तो तुम हंस रहे हो, लेकिन बाद में मेरी बात ही सच निकलेगी। मार्क माई वर्ड्स, मार्क माई वर्ड्स। मिसाल के तौर पर आपका दोस्त आपसे ये कहे मैं तो पढ़े बगैर भी एग्ज़ाम्स में पास हो जाऊंगा, और आप उसे ये कहें पढ़े बगैर कौन पास हो सकता है, फेल हो जाओगे तुम। मार्क माई वर्ड्स। आई ट्रस्ट यू, मुझे तुम पर एतमाद है। आई ट्रस्ट यू। ये वो सेंटेंस है जो हर किसी को नहीं बोला जाता, क्योंकि ट्रस्ट ईजी नहीं होता। ये सेंटेंस हम तब बोलते हैं जब हमें सामने वाले पर 100% यकीन हो कि वो हमारा साथ नहीं छोड़ेगा, हमें धोखा नहीं देगा। तब हम उसे ये कहते हैं आई ट्रस्ट यू,
مجھے تم پر اعتماد ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی کو آپ اپنا کوئی سیکرٹ بتا رہے ہیں تو پھر آپ ساتھ ہی یہ بھی کہہ سکتے ہیں آئی ٹرسٹ یو، مطلب یہ ہے کہ مجھے یقین ہے کہ تم میرا راز کسی اور کو نہیں بتاؤ گے۔ آئی ٹرسٹ یو، مجھے تم پر اعتماد ہے۔ دیر از نتھنگ ٹو فیئر، ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ دیر از نتھنگ ٹو فیئر، دیر از نتھنگ ٹو فیئر۔ یہ جملہ ہم تب بولتے ہیں جب سامنے والا ڈرا ہوا ہوتا ہے، گھبرا رہا ہوتا ہے، تب ہم اسے تسلی دینے کے لیے یہ سنٹینس بولتے ہیں دیر از نتھنگ ٹو فیئر، ڈرنے کی کوئی بات نہیں۔ یہ جملہ صرف جملہ نہیں ہے بلکہ اس جملے کے ذریعے ہم سامنے والے بندے کو اپنی سپورٹ کا احساس دلاتے ہیں، اپنے الفاظ کے ذریعے اس کے اندر کانفیڈنس پیدا کرتے ہیں۔ دیر از نتھنگ ٹو فیئر، ڈرنے کی کوئی بات نہیں۔ اس سنٹینس کو یاد کر لیجئے، جب بھی آپ نے کسی کو تسلی دینی ہو تب آپ یہ سنٹینس بڑے کانفیڈنس کے ساتھ بول سکتے ہیں، دیر از نتھنگ ٹو فیئر۔ ڈونٹ ٹیسٹ مائی پیشنس، ڈونٹ ٹیسٹ مائی پیشنس، میرا صبر مت آزماؤ، میرے صبر کا امتحان مت لو۔ ڈونٹ ٹیسٹ مائی پیشنس، یہ سنٹینس ہم تب بولتے ہیں جب ہم اپنی برداشت کی، اپنی پیشنس کی آخری سٹیج پر پہنچ جاتے ہیں۔ کوئی بندہ اگر ہمارے سامنے ایسی حرکت کر رہا ہے جو ہمیں غصہ دلانے والی ہے اور وہ حرکت بار بار کرتا ہے، ہم اس کی حرکت کو اگنور کرتے ہیں، ہم ٹالریٹ کرتے رہتے ہیں، لیکن وہ بندہ پھر وہی حرکت ہمیں غصہ دلانے والی دوبارہ کرتا ہے، پھر ہم اسے یہ کہتے ہیں اپنی برداشت کی آخری حد پر پہنچ کر ڈونٹ ٹیسٹ مائی پیشنس، میرے صبر کو مت آزماؤ، میرے صبر کا امتحان مت لو۔ تو جب آپ کو کوئی اریٹیٹ کرے، کوئی آپ کی بات کو بار بار اگنور کرے، آپ کو غصہ دلائے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں ڈونٹ ٹیسٹ مائی پیشنس، ڈونٹ ٹیسٹ مائی پیشنس۔ ڈو ایز یو آر ٹولڈ، ڈو ایز یو آر ٹولڈ، جو تمہیں کہا گیا ہے وہی کرو، جیسے کہا گیا ہے ویسے کرو۔ یہ سنٹینس آپ کی اتھارٹی کو شو کرتا ہے۔ جب آپ سامنے والے بندے کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مجھے تمہاری ڈسکشن کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس بات کی ضرورت ہے کہ تم میرے آرڈرز کو فالو کرو، جیسے کلاس میں ٹیچر کہے ڈو ایز یو آر ٹولڈ، یا آفس میں انسٹرکشنز دیتے ہوئے باس کہے ڈو ایز یو آر ٹولڈ، یا سمپل آرڈر بھی دیا جا سکتا ہے۔ لیکن یاد رہے کہ یہ سنٹینس بولتے ہوئے آپ کا لہجہ، آپ کی ٹون سیریس ہونی چاہیے تاکہ سامنے والا بندہ آپ کی بات کو سیریس لے۔ ڈو ایز یو آر ٹولڈ، جو تمہیں کہا گیا ہے وہی کرو، جیسے کہا گیا ہے ویسے کرو۔ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، سمجھنے کی کوشش کرو۔ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ یہ سنٹینس ہم اپنی ڈیلی روٹین لائف میں بہت زیادہ بولتے ہیں۔ جب ہم کسی کو کوئی بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، کوئی ایکسپلینیشن دے رہے ہوتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بحث نہ کرنی پڑے، تب ہم سامنے والے بندے کو یہ کہتے ہیں ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، سمجھنے کی کوشش کرو۔ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ اٹس ناؤ اور نیور، اٹس ناؤ اور نیور، ابھی یا کبھی نہیں۔ یہ سنٹینس تب بولا جاتا ہے جب آپ کے پاس کوئی امپورٹنٹ موقع ہو اور ایسا موقع ہو جو دوبارہ نہ ملنے والا ہو، یا آپ نے کوئی ڈیسیژن لینا ہے، یا کسی کام کا موقع آپ کو مل رہا ہے اور آپ سوچ رہے ہیں کروں یا نہ کروں، تب یہ سنٹینس بولا جاتا ہے اٹس ناؤ اور نیور۔ مثال کے طور پر آپ کے سامنے یہ چینل ہے، اس پر انگلش سیکھنے کے لیے بہت ساری ویڈیوز ہیں۔ آپ سوچ رہے ہیں کہ میں ان ویڈیوز کو دیکھوں یا نہ دیکھوں، ان ویڈیوز کو دیکھ کر انگلش بولنے کی پریکٹس کروں یا نہ کروں، اور میں آپ سے کہوں اٹس ناؤ اور نیور، ابھی یا کبھی نہیں۔ ابھی اگر آپ انگلش سیکھیں گے تو سیکھ لیں گے، ورنہ پھر رہ جائے گی اور آپ انگلش سیکھ نہیں سکیں گے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، اور یہ بھی بتائیے گا کہ کیا اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، فی امان اللہ۔